अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहनवाज अली कादरी और आप बाखबर कराची देख रहे हैं। आज भी जो हम आपके लिए स्टोरी लेके आए हैं वो भी क्राइम स्टोरी है। अक्सर औकात हम ये रिपोर्ट करते रहते हैं कि टिकटॉक की जो वीडियोस बनाना है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि अक्सर वाक़यात में हमने देखा है कि असले का जिसमें इस्तेमाल होता है उसमें जान चली जाती है। गुज़िश्ता रोज़ ही इस तरह का एक वाक़या सामने आया है कि लियाकताबाद के अंदर दो नौजवान जो मैट्रिक के तालिब इल्म हैं और नौकरी भी करते हैं, वो वीडियो बना रहे थे कि उस दौरान जो है पिस्टल से गोली चली और अब्दुल्ला नामी नौजवान इस वाक़े में जाबाक हो गया। आज एसएसपी सेंटर की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, यहाँ पर हम प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी चल रही है। मेरे साथ एक हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं और आज न्यूज़ के क्राइम रिपोर्टर हैं, उनसे बात करते हैं। सोलत, हम देखते हैं कि जो ना असले का जो इस्तेमाल है और ख़ास तौर पर ये टिकटॉक की वीडियोस बनाने में ये जो है ख़तरनाक होता है, और जो आज का जो वाक़या है ये भी इसी तरीक़ा का शाखसाना है। तो क्या कहेंगे कि वालिदैन को क्या चाहिए कि जो इस तरह के जो वीडियोस बनाने वाले जो वीडियोस अपलोड करने के बाद यकीनन वालिदैन भी देखते हैं, तो उनको क्यों तनबीह नहीं किया थी? देखिए शाहनवाज साहब, बहुत अच्छा पॉइंट आपने आज उठाया है और एक दिलखराश वाक़या अभी हमने रिसेंटली देखा है कि कल शाम में जो पेश आया है लियाकताबाद के इलाके में। सबसे पहली बात तो ये कि अंडर एज बच्चों के हाथ में जो है वो असलहा ना दिया जाए, और जो उनका शौक़ पैदा हो रहा है तो वह वालिदैन सबसे पहले जो है उन बच्चों को सख्ती से तंबीह करें कि उनके हाथ में इस तरीके की कोई चीज़ देखें तो फ़ौरन डांट दें उनको, ताकि वो किसी बड़े हादसे और ताने से बच सकें। जिस तरीके से हमने देखा कि कल एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ और उस वाक़ये में भी यही चीज़ देखने में आई कि वो कॉल सेंटर की ऑफिस की दराज में से उन्होंने पिस्टल निकाला और टिकटॉक पे दिखाने के लिए जो है वो अपने आप को इस तरीके से शूट भी कर लिया। एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था। इसमें सिर्फ एक बात मैं ये कहूँगा कि ना तो टिकटॉक अलाउ करता है कि वो आप अपना वेपन जो है वो इस वीडियो में शो करें, तो इस तरीके की कोई हरकत करने की ज़रूरत ही नहीं है जो कि आप अपनी जानिब से गलत मैसेज दे रहे हो। और ख़ास तौर पे पेरेंट्स अपने बच्चों का खास ख्याल रखें कि वो किस तरीके का कंटेंट अपनी टिकटॉक्स पे, किस तरीके का कंटेंट अपनी फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे शेयर कर रहे हैं, वो वालिदैन लाजमी देखें ताकि उनको पता हो कि उनका बच्चा किस लाइन पे चल रहा है, किस डगर पे चल रहा है, ताकि आइंदा आने वाले वक्तों में अगर इस तरीके का कोई हादसा होता है, न सिर्फ ये कि वो उनके हाथ में पिस्टल हो, बल्कि आजकल हम ये देख रहे हैं कि गाड़ियाँ चलाने वाले जो लड़के हैं वो 17 साल 16 साल उनकी उम्र है और उनकी जो स्पीड होती है वो 120 130 140 तक चली जाती है और स्नैप बना रहे होते हैं। जैसे ही ध्यान स्नैप के ऊपर जाता है और वो फ़ौरन से गाड़ी जो है वो जा ठुकती है और एक बड़ा हादसा रोनमा हो जाता है। तो इस तरीके की छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसमें वालिदैन को जो है वो सबसे अहम किरदार अदा करना होगा कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं, कब कर रहे हैं और किस तरीके से चीज़ें जो है सोशल मीडिया का जो है वो खासतौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल, आपने सहूलत की बात सुनी और उनका कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि वालिदैन को ही जो है पहले अपने बच्चों की मॉनिटरिंग करनी चाहिए। एसएसपी सेंट्रल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बताया, पहले वो सुन लेते हैं, उसके बाद मजीद बात करेंगे। कल आपको जैसे कि पता है कि लियाकताबाद नंबर 2 में एक मर्डर हुआ जिसको काफ़ी वहाँ पे मीडिया हाइप भी क्रिएट हुई। और ये अब्दुल्ला नाम का एक नौजवान था जो कि एक कॉल सेंटर में काम करता था और पुलिस को रिपोर्ट हुआ कि वहाँ पे उसकी लाश पड़ी हुई है और पुलिस ने इमीडिएटली स्पॉट पे गई तो वहाँ पे इसकी लाश पड़ी हुई थी और उसके साथ एक पिस्टल पड़ा हुआ था जिसे पुलिस ने फ़ौरन रिकवर किया। और इस जो अब्दुल्ला है लड़का मकतूल, इसके चेहरे में एक गोली का निशान था और जो उसकी वजह मौत बना, तो पुलिस ने इसको पोस्टमार्टम कराया और सारी कार्रवाई का आगाज़ किया और उसमें हमने एफआईआर भी दर्ज की। अब इस केस का पता नहीं चल रहा था कि इसमें क्या रीज़न है कि कौन इसको मर्डर करेगा, और फिर हमने इसमें एक स्पेशल टीम बनाई जिसने टेक्निकल बुनियादों पे और सीसीटीवी पे काम करते हुए इसमें एक लड़का है सरफराज जो कि वो भी कॉल सेंटर में ही काम करता है, इसके साथ ही उसको हमने गिरफ़्तार कर लिया और उसने हमें तफ्तीश में बताया कि इनके ऑफिस में एक पिस्टल था जो कि ओनर हैं कॉल सेंटर के हारिस जो कि जिनको भी गिरफ़्तार कर लिया गया है, तो उन्होंने ये पिस्टल वहाँ होता था और इन्होंने लड़कों ने उस पर टिकटॉक बनाई। जो टिकटॉक एक सॉफ्टवेयर है, आपको पता है, उसमें एक दूसरे की फ़िल्में बनाते हैं और सोशल मीडिया पे शेयर करते हैं। और तो इन लोगों ने पिस्टल से जब टिकटॉक बनाई तो बारी बारी इन्होंने बनाई, पहले अब्दुल्ला ने बनाई और उसमें उसने उस पिस्टल को यूज़ किया और फिर सरफराज जब पिस्टल से बना रहा था तो इससे एक्सीडेंटल फायर हो गया और जिसमें सामने अब्दुल्ला खड़ा था उसको गोली लग गई और उसकी मौके पे डेथ हो गई। तो ये एक ब्लाइंड मर्डर था जिसको ट्रेस किया गया। और इसमें बड़े अफसोस की बात है कि जैसे हमने और भी जगहों पे देखा है कि सोशल मीडिया में लोग वीडियोस बनाते हुए हादसात का शिकार हो जाते हैं
اور ख़ास طور پہ جو ینگ نوجوان لوگ ہیں جو کہ فیوچر ہے ہمارے ملک کا, اس شہر کا. تو ایک یہ بڑا افسوسناک واقعہ تھا, لیکن جس کو ہم نے ٹریس کر لیا بڑے کم وقت میں. بالکل آپ نے ایس ایچ پی سینٹرل کی بات سنی, اور اس کیس میں جو مالک ہے جس کا اسلحہ تھا اس کو بھی گرفتار کیا جا چکا ہے. گھر والے کیا کہتے ہیں, گھر والوں کے آپ کو ہم تاثرات سناتے ہیں, اس کے بعد مزید بات کریں گے. ہمیں کچھ بھی نہیں پتا تھا, ہمارا بھائی گھر پہ بس یہ مجھے بول کے گیا تھا آپ ہی میں کام سے جا رہا ہوں, میں واپس آتا ہوں. ٹھیک ہے. اس کے بعد مما اسے کنٹینیو فون کرتی نہیں کہ عبداللہ نماز کے لیے نکلا تھا, بیسکلی نہایا ہے دھویا ہے, بھائی کو کپڑے نکال کے دیے, خود کپڑے پہنے, اس کے بعد عطر وغیرہ لگا کے مسجد گیا, نماز پڑھی ہے اس نے. نماز پڑھنے کے بعد وہ بچے کو فون کیا ہوگا ٹک ٹاک کے لیے, وہ بھی وہاں پہ آ گیا. یہاں پہ بچے نے ہمارے کال سینٹر کا آفس کھولا تھا, یہ بھی بیٹا میرا وہیں ہوتا ہے, میرا ایک اور ہے ہمارے اس کا کزن ہی ہے, ان لوگوں نے دونوں بھائیوں نے مل کے ہی آفس کھولا تھا. کیونکہ یہاں پہ وارداتیں ایسی ہوتی رہتی ہیں نا, تو پہلے بھی ایک دو دفعہ ڈکیت وغیرہ آ گئے تھے. تو یہ ہے کہ اس نے لائسنس والا پسٹل اپنے آفس میں رکھا تھا, تو اب ویسے تو وہ لے جاتا تھا یا لاک میں رکھتا تھا. اتفاق سے ایسا ہوا اس دن وہ لے کے بھی نہیں گیا, اور لاک تو تھا, پتہ نہیں اس نے بچے نے کیسے لاک کھول دیا, کیا کیا. ٹک ٹاک کے چکر میں یہاں سے وہ ویب پڑا ہوا تھا, مما مجھے وہ والا ویب دے دے, میں نے جو رکھا تھا میں نے چھپا دیا تھا. تو بس یہی سب ہوا, وہ ویب بھی خود ہی نکال کے ڈبے میں سے لے کے بھی چلا گیا. نماز بھی پڑھی, اپنے دوستوں کو بھی وہاں بلایا. ٹک ٹاک کی بس شوقین تھا, ایک اس کا یہی شوق تھا. صبح پیپر دے کر آیا, پسینے میں اتنا ہو رہا تھا. اس کے بعد بس میرا دل تڑپ رہا تھا, اس کے پاپا نماز پڑھ رہے تھے بیٹے کا. یہ میرا بڑا والا بیٹا نا وہاں گیا سلنڈر بھروانے, سلنڈر بھروا کے اس نے مجھے کال کری ہے کہ مما پپا کہاں ہیں. میں نے کہا نماز پڑھ رہے ہیں. تو اس کے بعد میں نے ان کو کہا, میں نے کہا میرا دل کچھ گھبرا رہا ہے, میرا عبداللہ کنٹینیو فون نہیں اٹھا رہا, میں ایک میسج کرتی ہوں فوراً رسپانس آتا, کوئی رپلائی نہیں آ رہا, اس کا کنٹینیو اسی طرح چلتا رہا. یہ نماز پڑھ رہے تھے, میں نے کہا عبداللہ یہ بات کی کال آئی ہے, اس سے ذرا بات کرو. میرا دل پریشان ہوا, اس نے کوئی بات نہیں کری. اس کے بعد میں نیچے اتر کے گئی ہوں, بالکنی سے جھانک کے میں اس کو آواز دے رہی ہوں, عبداللہ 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 کا کوئی اتنا پتہ نہیں. اس کے بعد میرا دل اتنا دھڑک رہا, میں اس سے بولی میرے ہاتھ لگاؤ, میرے کچھ ہو رہا ہے. اتنی تیز میری ہارٹ بیٹ بڑھ گئی تھی. پھر میں نے کسی کو بھی نہیں دیکھا, میں نے ابایا پہنا, دوپٹہ لیا اور میں چلی گئی ان کے کوچنگ. میں نے کہا میں معلوم کر کے آتی ہوں. یہ مجھے نیچے سے یہ والی بیٹی آواز دے رہی, مما آپ اوپر آ جائیں, وہ کوچنگ گیا ہے. میں نے کہا 3 بجے لائٹ جاتی ہے, میں اس کا ویٹ کر رہی تھی, آج وہ کوچنگ نہیں گیا. ہر چیز پہ نظر رکھتے ہیں بچوں کی. پتہ نہیں کس طرح سے کیا ہو گیا. کوچنگ گئی ہوں, وہاں پہ پتہ چلا نہیں ہے, دل گھبرا رہا تھا. وہیں سے ڈائریکٹلی میں چلی گئی کال سینٹر. وہاں پہ جب میں گئی ہوں تو وہاں پولیس تھی, عوامیہ, میڈیا سب تھے وہاں پہ کال سینٹر کے اندر. میں نے کہا کیا ہو گیا یہاں پہ, کیا ہوا ہے؟ کسی نے کچھ نہیں بتایا. یہ بچہ میرا اندر سے نکلا ہے. تو وہ انویسٹیگیشن کر رہے تھے پولیس والے, انہوں نے کہا آپ کا بچہ تھا. میں نے کیا مطلب ایک میرا بچہ تھا. میں اندر گئی, میرے بچے کی ایسے ڈیڈ باڈی آ رہی ہے. میرا بھائی چلا گیا, میرا بھائی چلا گیا. آپ اس کے پولیس والوں نے اس کے بارے میں ساری معلومات کری ہے. پولیس والے کہہ رہے ہیں ہم گئے ہیں, رات کو گئے ہوئے تھے ہم تھانے, کہہ رہے ہم نے آگے پیچھے گلیوں میں گئے ایسے بس اپنی ریٹ لے کے کہ یہ عبداللہ اس بچے کو اس کو جانتے تھے. کہہ رہے ہاں یہ تو سامنے والی گلی میں رہتا ہے. انہوں نے پوچھا کس طرح کا لڑکا ہے یہ, وہ ڈر گیا کہیں چور ڈکیت آج کل اس طرح کا. تو کہہ رہے نہیں بہت شریف بچہ ہے یہ, تو ہنسی مذاق والا, دل جیتنے والا لڑکا ہے یہ. تو گھر والوں میں سب کے کام کرتا تھا, میرے کام میں صفائی نہیں کرتی تھی, مجھے عادت نہیں ہے. میرے بالکل گھر والے تو بہت زیادہ افسوس کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن اب کیا فائدہ جب بچہ جو ہے جان سے چلا گیا. تو والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں پر مانیٹرنگ رکھیں, اور ایسے جو سوشل میڈیا کی ایپس ہیں جس میں اسلحے کا استعمال کیا جا رہا ہے اس کو جو ہے بچوں کو استعمال کرنا نہ دیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبا دیجیے.